अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर, क्या हाल चाल हैं? ठीक हैं, खैरियत से हैं? उम्मीद करता हूं कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों का शुक्रिया जो हमारे चैनल पर हैं, और नए दोस्तों से यही गुजारिश है कि आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करें ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। तो दोस्तों, आज आप देख रहे हैं एक बैकग्राउंड आपके सामने पड़ा है। इस बैकग्राउंड में हमारे बहुत से दोस्तों ने हमें इसके बारे में पूछा था कि हम जो ना ये डायनमो है, डायनमो के साथ हम मोटर चलाएंगे या चला सकते हैं या नहीं सकते हैं, डायनमो को हम वीएफटी में चलाएं या न चलाएं। तो हम उन दोस्तों के लिए ये वीडियो मैं बना रहा हूँ ताकि हमारे जितने भी दोस्त हैं, अगर किसी दोस्त को ये 12 केवी का डायनमो है, अगर वीएफटी पे चलाना है, उसका चल जाएगा या नहीं चल जाएगा। तो इसके हवाले से है, ये 12 केवी का डायनमो आप वीएफटी पे चला सकते हैं, कोई मसला नहीं है। आप अपना जो ना चलाने की, अगर डायरेक्ट आप चलाएंगे डायरेक्ट भी चलेगा, समरसेबल मोटर के साथ साथ भी चलेगा और ये पंप के साथ भी चलेगा। तो बहुत से दोस्तों ने हमसे यही सवाल किया कि हमें कैसे इसका वायर वगैरह लगाना है वीएफटी पर। तो मैंने कहा मैं एक वीडियो बना के आपके लिए अपलोड करूँगा। तो दोस्तों, इस वीएफटी में आपको जो ना 3 फेस देना है। तो यहाँ भी ये डायनमो भी जो ना 3 फेस का है। तो 4 तार इसमें निकलते हैं, एक अर्थ का होता है और 3 इसके फेस होते हैं। आपको इस डायनमो से 3 फेस लगाना है अपने आर एस टी पर। यहाँ जब आप लगाएंगे 3 फेस, तो यहाँ आपको लगाना है 3 फेस। तो आप यहाँ से इसका 3 ये पहला फेस मैं लगा रहा हूँ, आप देख रहे हैं। ये पहला फेस का तार मैंने लगा दिया, ठीक है ना। ये फिर दूसरा फेस का तार है, और ये हमारे जो ना तीसरा फेस का तार है। ये तीनों फेस हमने इस पर लगाए हैं। अभी जब इस डायनमो को आप चलाएंगे इस मीटर के साथ, तो आपको जो ना तो 400 यहाँ मीटर लगा हुआ है, आपको 400 वोल्ट इसको देना है। 400 देना है, 420 कर लें। फिर जो ना यहाँ जो इसमें बटन लगा हुआ है, जब आप बटन इसका ऑन करेंगे तो वो खुद ब खुद नीचे आ जाएगा। नीचे जब तक आ जाए 380 से नीचे आपको नहीं रखना है। तो जो इस वीएफडी में आपका करंट जाएगा, तो इस वीएफटी से यू वी डब्ल्यू ये 3 तारें आपके निकलते हैं। तो इन 3 तारों का जो ना आपको उसी तरह कलेक्शन करना है। पहले से आप मेरे ख्याल में समझते हैं इसके कलेक्शन के हवाले से। ये 3 फेसें जब यहाँ से निकलती हैं इस मोटर में जाती हैं, ये एक फेस हो गया, फिर इसी तरह ये दूसरा फेस हो गया, तो इसी तरह ये तीसरा फेस आपका हो गया। ये 3 फेस इस मोटर को लगे हैं। अभी ये मोटर जब तक नहीं चलेगा जब आप इसको स्टार्ट करेंगे और इसका सेटिंग करेंगे। अभी इसमें सेटिंग आपको किस चीज़ का करना है, कौन से सेटिंग आपको करने हैं, तो यहाँ आपको पीबी में इसका सेटिंग करना है। पहले आप जो ना इसको 70 पे रख के पीबी 4 को 70 PB4 को 70 पे रखें। 70 पे चेक करें, अगर 70 पे अच्छी तरीके से नहीं चल रहा है तो PB4 को फिर आप 80 पे रखें। तो इसी तरह और PB5 को आपको जहाँ रखना है, यानी 5000 पे रखना है आपको। PB5 को 50 पे रखना है, ठीक है ना। तो इसके बाद PB5 को आपको रखना है 50 पे, और जो ना PB6 को आपको कोई नहीं चार्ज करना, और PB7 को आपको रखना है 150 पे, ठीक है ना। इसी तरह आप जब इसका सेटिंग करेंगे
تو یہ VFD چلے گا۔ یہ ان دوستوں کے لیے ہے، کچھ ایسے دوست ہیں جو آج بھی مجھے 2-3 دوستوں نے واٹس ایپ بھی کی ہے، کمنٹ بھی کی ہے، تو ان دوستوں کے لیے میں بنا رہا ہوں کہ وہ بول رہے ہیں کہ ابھی جو نا اس ٹائم آتا ہے، بادل آتے ہیں، پانی کی ضرورت ہوتی ہے، سخت ضرورت ہوتی ہے، تو کسی بھائی کو ایسے چلانا ہے۔ میں نے اس کو اسی بات پہ بھی بولا ہے کہ آپ ڈائریکٹ بھی چلا سکتے ہیں، اگر آپ ڈائریکٹ چلائیں گے آپ کی مرضی ہے، اگر آپ انورٹر پر چلائیں گے انورٹر پہ کے ساتھ بھی چل جائے گا۔ تو ان دوستوں نے مجھے یہی کہا تھا کہ آپ اس پر ویڈیو بنائیں، ہمیں اس کا جو ہے نا وائرنگ دکھا دیں کیسے وائرنگ ہوتا ہے۔ یہ 3 فیس ہیں، آپ کو یہاں جو ہے نا VFD میں کرنٹ دینا ہے، پھر جو ہے نا یہاں آپ کو اس کا سیٹنگ کرنا ہے۔ جب سیٹنگ آپ کریں گے، اگر پانی یہاں سے آپ کا جو ہے نا PB کا یہ نہیں ہے کہ آپ 70 پہ رکھیں یا 75 پہ رکھیں یا 85 یا 80، آپ چیک کریں جہاں آپ کا پانی بھی اچھا نکل رہا ہے اور یہ پیٹر جو چل رہا ہے، اس پیٹر پر لوڈ جو ہے نا ہلکا ہو رہا ہے، اسی جگہ پر آپ چھوڑ دیں۔ ایسے آپ رکھیں گے پیٹر پر جو ہے نا زیادہ لوڈ ہوگا تو بھی نہیں چلے گا۔ تو جب آپ اس کو چینج کریں گے، چیک کریں گے، تو آپ کو پتہ خود چلے گا کہ ابھی پیٹر بھی اچھی طریقے سے چل رہا ہے۔ اسی طرح یہ سمرسیبل موٹر ہیں، اگر اس سمرسیبل کو آپ کو چلانا ہے، ایک کو چلانا ہے یا 2 کو چلانا ہے، 1-2 بھی اس کے ساتھ چلیں گے۔ تو اسی طرح آپ کو جو نا اس سمرسیبل کو جو ہے نا یہاں اس کا وائرنگ کرنا ہے۔ ٹھیک ہے نا، اسی طرح اس کا بھی وائرنگ آپ کو کرنا ہے، اگر آپ کو اس کو چلانا ہے تو یہ بھی چل جائے گا۔ تو اسی طرح آپ کو اس کے وائرنگ کرنا ہے، پھر اس پیٹر کے ساتھ آپ جو نا جب بادل آ جائیں گے اسی ٹائم آپ کو جو نا ضرورت ہوتا ہے پانی کا، آپ VFD بھی کے ساتھ بھی چلا سکتے ہیں، آپ ویسے بھی چلا سکتے ہیں، وہ آپ کی مرضی ہے۔ بہت سے دوستوں نے یہی سوال کیا ہے کہ ہم VFD پہ چلائیں گے۔ چلو اگر آپ VFD پہ چلائیں گے تو VFD میں اسی طرح وائرنگ کرنا ہے، جہاں آپ کو مشین سٹارٹ کرنا ہے، جب 400 یا 450 پہ آپ کا جو ہے نا یہاں میٹر آ جائے گا تو آپ کو جو ہے نا یہ اپنا بٹن جو ہے وہ آپ کو آن کرنا ہے۔ اگر ایسے بھی بہت سے ہیں ڈینمو جس میں جو ہے نا بٹن نہیں ہے، کوئی چیز نہیں ہے، خالی تار نکل رہے ہیں، تو خالی تار ہیں، ڈائریکٹ آپ یہاں جو ہے نا اس کو جو ہے نا کرنٹ دیں اور یہاں VFD کے سے شفٹ والے بٹن سے چیک کریں کہ ابھی جو ہے نا وولٹ ہم کتنے دے رہے ہیں، تو یہاں یہ خود بخود شفٹ کے بٹن سے آپ کو جو ہے نا وولٹ دکھائے گا کہ کتنا وولٹ ہم اس کو دے رہے ہیں۔ آپ اس کو 400 وولٹ دیں، 500 دیں، 600 دیں، وہ آپ کی مرضی ہے۔ ٹھیک ہے نا، تو ٹھیک ہے دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ تو ہم ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ، اور بھی ویڈیو اچھے آپ کے لیے آئیں گے، تو آپ جو ہے نا ہمارے چینل کو لائک لازمی کرنا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اوکے، اللہ حافظ۔